औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो तालीम के मुतल्लिक़ है और ये मौजू है कि वक्त के साथ तरीक़ा तदरीस में तब्दीलियों की ज़रूरत। नाज़रीन, पिछले 15-20 साल से इदारों ने हुकूमत को ये रिपोर्ट दी थी कि हम पेशा वराना डिग्रियों के लिए जो लोग दाखिल करते हैं उनको एकेडमिक रिकॉर्ड पे दाखिल करते हैं जो उन्होंने मैट्रिक में और इंटरमीडिएट में लिए होते हैं, लेकिन पेशा वराना कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में MBBS, इंजीनियरिंग, दूसरे पेशे जो हैं, दाखिले के बाद पता चलता है कि इन लोगों ने कोई नकल की है या किसी भी ज़राए से अच्छे नंबर ले लिए हैं और आगे पेशा वराना कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों का और शोबाजात का रिज़ल्ट अच्छा नहीं आ रहा है। लिहाजा हम इन्हें टेस्ट लेकर पेशा वराना डिग्रियों के लिए दाखिला देंगे। इदारों ने तजवीज़ दी थी हुकूमत को कि हम 100% टैक्स लेते हैं, 100% हम टेस्ट लेते हैं, लेकिन क्योंकि हुकूमत के लिए मसला ये था कि अगर सारे दाखिले टेस्ट बेस पे हो जाएं तो ये जो हमने पखंड बनाया हुआ है बोर्डों का, मैट्रिक का बोर्ड, इंटर का बोर्ड, मिडिल का, 5वीं का, तो ये जो पैसे कमाने का एक ढंग बनाया हुआ है, ये इस ढंग से पर्दा उठ जाएगा। लिहाजा सोचो विचार के बाद हुकूमत ने प्रोफेशनल इदारों को 50% टेस्ट और 50% जो एकेडमिक रिकॉर्ड है, किसी बच्चे ने मैट्रिक और इंटर में नंबर लिए होते हैं, उस बेस पे दाखिला देने की मंजूरी दे दी। अब नाज़रीन, हुआ ये कि एक बच्चा मैट्रिक और इंटरमीडिएट में 80% नंबर लेता है, लेकिन जब वो पेशा वराना कॉलेजों के टेस्ट में अपीयर होता है तो वहाँ उसके 20%, 25%, 30%, 40% नंबर होते हैं। अब ऐसा क्यों है? टेस्ट लेने वाली जो एजेंसियां हैं उनके पास भी करिकुलम 2006 है और जो हमारी बुक्स बनी हुई है मैट्रिक और इंटर की, जो बोर्ड इम्तिहान लेता है वो भी करिकुलम 2006 का ही लेता है। अब करिकुलम तो वही चल रहा है, उससे बाहर तो ना बोर्ड हो सकते हैं और ना हमारे टेस्ट लेने वाली एजेंसियां होती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, पहला सवाल तो ये है कि जिस बोर्ड ने 80% नंबर दिए उससे पूछा जाए कि एक बच्चा बच्ची आपके पास से 80% नंबर लेता है और जब इंट्री टेस्ट होता है तो 20% ले रहा है, बहुत बड़ा गैप है, 60% का गैप है। ये गैप क्यों है? इसका मतलब है कि आपकी जो एवेल्युएशन है, आपकी जो असेसमेंट है, उसका तरीका गलत है। लिहाजा आप इसको बेहतर बनाएं। लेकिन दुख की बात यह है कि हमारी हुकूमतें इस पर कोई बात ही नहीं करती हैं, किसी से पूछती ही नहीं हैं। हाँ, इतना पूछती हैं हुकूमतें, उनको पैसे की ज़रूरत हो तो बोर्डों से कहते हैं जी आप हमें ये 50 करोड़ दे दें, 40 करोड़ दे दें, कर्जा दे दें, डोनेशन दे दें। पैसे लेने के लिए हुकूमतें उनसे बात करती हैं, लेकिन यह है कि उनकी जो वैल्यूएशन है, उनकी जो असेसमेंट है, उसके मयार पर कोई हुकूमत बात नहीं करती। हुकूमत की ये तरजीहात में शामिल ही नहीं है। अब जो इदारे थे, गवर्नमेंट थे, प्राइवेट थे, उन्होंने भी इस पे कोई काम नहीं किया। वो भी इसी पे लगे हुए हैं कि बच्चे रट्टा लगाएं, बच्चे जो जरिया भी इस्तेमाल करें, हर जरिया इस्तेमाल करके नंबर अच्छे ले लें और हम फिर खूब मीडिया के जरिए और बड़े बड़े पैनाफ्लेक्स लगाएं कि स्कूल ने ये पोजीशन ले ली है, स्कूल ने इतने नंबर ले लिए हैं, स्कूल की पहली 20 पोजीशनों में से पोजीशन आ गई है। लेकिन मयार जो हो सो हो, बच्चे जिस तरीके से भी वो नंबर ले लें। अब नाज़रीन, इसका हल क्या था कि 5वीं क्लास से लेके मैट्रिक तक ये जितने मज़ामीन हैं, उर्दू है, इंग्लिश है, इस्लामियात है, फिज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, मैथमेटिक्स है, इस लेवल पे अब फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को एक साइंस ही कह दें, जनरल साइंस कह दें, सारी चीज़ें जनरल साइंस में आ जाती हैं तीनों। स्कूलों को ये चाहिए था कि 5वीं से लेकर मैट्रिक तक कम अज़ कम इनको कंसेप्चुअल तालीम दें। इंटर स्कूल इनके दरमियान मुकाबले करवाएं
اور ایسے مقابلے کروائیں، ایسا معیار مقابلوں کا رکھیں کہ جس ٹائپ کے ٹیسٹ NTS یا ایٹا میں یا داخلہ دینے والی ایجنسیاں جو ٹیسٹ لیتی ہیں اس ٹائپ پہ اگر ایک بچے کا 5ویں سے لے کے میٹرک تک ہر سال اردو کا مقابلہ ہو، انگلش کا ہو، میتھ کا ہو، جنرل سائنس کا ہو، اسلامیات کا ہو، آپ یقین کریں کہ یہ بچے ذہنی طور پر تیار ہو جاتے، یعنی اسی میں سے ایسے کوسچن نکال کے دیتے، ایسی کریم نکال کے دیتے کہ بچوں کو ساری کتاب پڑھنی پڑتی ایک کوسچن کے آنسر کے لیے بھی، سلیکٹیو نہ ہوتے۔ 5ویں سے لے کے میٹرک تک ہم نے تھوڑا سا اس پہ یہ تجربہ کیا ہے، آپ یقین کریں کہ اسی کریکولم میں سے 5ویں کا بچہ بھی تھا، اسی میں سے میٹرک کا بچہ بھی تھا، SSC 2 کا بھی تھا، لیکن 5ویں کے بہت سے بچوں نے میٹرک کے بچوں سے زیادہ نمبر لیے ہیں اس مقابلے میں۔ یعنی یہ مقابلے ان مضامین پہ پورے سال کے چکر میں، پورے سال کے 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد انٹر سکولز کسی بھی تحصیل سطح پہ، کسی بھی شہر سطح پہ یہ مقابلے ہوں۔ ہمارے بلدیہ یا ہمارے TMAs یا ہماری کمیٹیز یا ہمارے دوسرے ولیج کونسل اور یونین کونسل کے پاس فنڈ ہوتا ہے خواہ مخواہ یہ کتے لڑانے کے لیے اور بٹیر لڑانے کے لیے اور باقی اس کے لیے، تو وہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ وہ اسکولوں کے بچوں کے درمیان پورے سال میں 4-5 مقابلے کروا کے ان کو انعامات دے سکتے ہیں۔ اب اس طرح تعلیمی رجحان بنے گا۔ اب جب ہم کتے بٹیر اور دوسرے شغل تماشوں میں پیسے خرچ کر رہے، یہ پیسے ہوتے ہیں، یہ ان اداروں کے پاس جتنے بھی ہیں ولیج کونسل سے لے کے اوپر ضلع کونسل تک، ان سب اداروں کے پاس ایسے کام کے لیے پیسے ہوتے ہیں۔ صرف ان کو کنورٹ کرنا ہے کہ جی ہم شغل تماشے نہیں کریں گے، بلکہ ہم اسکول لیول کے جو بچے ہیں 5ویں سے لے کے میٹرک تک ان کے درمیان ہم مقابلے کروائیں گے، تاکہ مستقبل کے لیے جو پروفیشنل اداروں میں داخلے ہوتے ہیں، نوکریوں کے لیے ٹیسٹ ہوتے ہیں، پبلک سروس کمیشن ہوتے ہیں، بچے اس کے لیے اسی سٹیج سے تیار ہونا شروع ہو جائیں۔ اب ایک بچہ FSC کرتا ہے اور اس کے بعد وہ اکیڈمیوں کو بھاگتا رہتا ہے، اکیڈمیوں کو بھاگ کے بھی جب رزلٹ آتا ہے تو اس کا 20% اور 25% ہوتا ہے، اور اتنے اچھے نمبر لیے ہوتے ہیں اس نے میٹرک اور انٹر میں، لیکن ٹیسٹ میں وہ فیل ہو جاتا ہے۔ وہ اس کے مقابلے میں کیوں کہ وہاں اس کو رٹا لگایا گیا ہے، وہاں اس کو ناجائز ذرائع استعمال کیے گئے ہیں۔ اب یہاں آ کے جب کانسیپٹ کی بات ہوئی ہے تو اس کے کانسیپٹ کلیئر نہیں تھی، جس کی وجہ سے وہ فیل ہو گیا ہے۔ تو میں محترم والدین سے بھی، انتظامیہ سے بھی، حکومت سے بھی گزارش کروں گا کہ یہ پیسے شغل تماشوں میں ضائع کرنے کی بجائے پورے سال میں 4-5 تعلیمی مقابلے بچوں کے درمیان منعقد کروائیں۔ آپ یقین کریں بچوں میں پڑھنے کا شوق بھی پیدا ہوگا، اور والدین میں بھی شوق پیدا ہوگا، کمیونٹی میں ہوگا، معاشرے میں ہوگا، اور ایک بہتر تعلیم آئے گی۔ یاد رکھیں یہ تعلیم کسی ملک کی ترقی کا راز ہوتا ہے۔ ہم اس کو 72 سال گزر گئے ہیں پاکستان بنے ہوئے، اس سے پہلے انگریز تھا، ہم نے ہر دور میں اسے اگنور کیا ہے، ہم بھی اسی انگریز کی پالیسی کو فالو کر رہے ہیں۔ امید ہے کہ میری باتیں آپ کو اچھی لگیں گی۔ اگر اس میں سے آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں، میں حاضر ہوں۔ YouTube پہ پوچھ سکتے ہیں، Facebook پہ پوچھ سکتے ہیں، رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں، میں ہر کام کے لیے حاضر ہوں، آپ کے ہر سوال کا جواب دوں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔